इस इलेक्शन के सिलसिले में आज मेरा दूसरा दिन है, मैं सकरदू आया हूँ। मैं गिलगित भी जाना चाह रहा था, बरास्ते की बंदिश की वजह से मैं कल गिलगित नहीं जा सका। कल और आज 2 दिन मैंने यहाँ इलेक्शन कैंपेन की है। गिलगित बल्तिस्तान के 24 हलके हैं। 24 हलकों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने MWM के साथ अलायंस करके 23 हलकों पे अपने कैंडिडेट नॉमिनेट किए हैं। उनमें से 4 हलकों पे कैंडिडेट MWM के हैं और 19 हलकों पे कैंडिडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। बावजूद इसके कि हमसे निशान लिया गया, हमारे लोगों के लिए मुश्किलात पैदा कर दी गई और हमारे लिए यकसा मौका तो दूर की बात है, मौका ही नहीं प्रोवाइड किया गया कि हम कैंपेन कर सके। मैं यहाँ आया हूँ, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, मैं तो मशकूर हूँ कि मुझे आने दिया गया और मैंने कैंपेन कर लिया। लेकिन हम ये समझते हैं कि आइन की आर्टिकल 15 के मुताबिक हर शहरी को पाकिस्तान के हर हिस्से में जाने की इजाज़त है और जाने की इजाज़त होनी चाहिए। हमारे लीडरान को रोका गया, हमारे पार्लियामेंटेरियन को रोका गया, हमारी सदूर और बाकी लीडरशिप को रोका गया, हमारी लीडरशिप को सुबह बदर किया गया। इसकी मैं शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। पाकिस्तान में कोई ऐसा नो गो एरिया नहीं है जहाँ से किसी की NOC की ज़रूरत हो, और अगर NOC की ज़रूरत है तो गिलगित बल्तिस्तान में कौन सी पार्टी है सिवाय PTI की लीडरशिप के जो इस वक्त यहाँ मौजूद नहीं है? क्या पीपल्स पार्टी यहाँ मौजूद नहीं है? क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी यहाँ मौजूद नहीं है? क्या मौलवियों की पार्टीज़ यहाँ मौजूद नहीं है? क्या मुस्लिम लीग वाले सारे यहाँ मौजूद नहीं हैं? क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जगह नहीं है? ये मैं पूछना चाहूँगा। हमारे कैंडिडेट सबसे मुहिब वतन है, वो सबसे पहले पाकिस्तानी है, वो उनका नज़रिया ज़ाविया यही है, सबसे पहले पाकिस्तान। मैं 2025 में हमने ये बावर किया कि उसके बाद जगह जहाँ जाएंगे हमारा मैंडेट कबूल होगा। हरिपुर के इलेक्शन के बाद हमें एक और सबक पढ़ाया जा रहा है कि कहीं भी आपका मैंडेट कबूल नहीं है। इससे मुल्क का नुकसान होगा, इससे जमहूरियत का नुकसान होगा, इससे अवाम के हकूक़ पे डालने की कोशिश की जाएगी तो उसमें नफरत और दुश्मनी बढ़ेगी। ये मुल्क, इसकी जमहूरियत, अदलिया, ये पार्लियामान और ये जैसे भी जमहूरियत चल रही है, ये मज़ीद ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं आया हूँ, मैंने देखा है लोगों को, मैं ये कहता हूँ और अपने कैंडिडेट को भी ये कहता हूँ, मैंने मोहब्बत देखी है गिलगित बल्तिस्तान में खान के लिए। लोग जहाँ भी जाएंगे वो खान की मोहब्बत से भरे पड़े। कल मैंने एक जगह में देखा, एक बंदा मेरे तरफ चौड़ के दौड़ के आया है, उसने कहा मैं दौड़ के आया हूँ, मैंने जूता भी नहीं पहना और मैं आपके पास पहुँचा हूँ। ये मोहब्बत है लोगों की। मैं आपको यकीन के साथ कह सकता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान के वोटर तो क्या, दरख्तों के पत्ते भी खान के साथ है। और इंशाल्लाह 7 जून को खान के नाम पे और उसके नज़रिए पे लोग वोट देंगे, कामयाब करेंगे। लेकिन ये आईन है, ये कानून है और ये असूल है इलेक्शन के कि जिस वक्त इलेक्शन के लिए नोटिफिकेशन इशू हो जाता है और इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस होता है, उस दिन से लेकर जिस वक्त तक रिटर्न कैंडिडेट का नोटिफिकेशन इशू नहीं होता, ये सारा पीरियड इलेक्शन कहलाता है। इस इलेक्शन पीरियड में पॉलिटिकल पार्टीज़ को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को स्पेस न देना, ये प्री रिगिंग तो क्या, ये न सिर्फ ये कि ये प्री इलेक्शन रिगिंग है, बल्कि ये जमहूरियत के नाम पे, इलेक्शन के नाम पे एक खास खाम ख्याली है। ऐसे इलेक्शन नहीं हुआ करते। इलेक्शन वो होते हैं, जमहूरियतें तब मजबूत होती है जब इलेक्शन काल हो जाता है। सारी पॉलिटिकल पार्टीज पुरअमन तरीके से आइन कानून के मुताबिक अपना मंशूर अवाम के पास लेके जाती हैं। अवाम उनको अच्छी तरह से देखती है, कारकर्दगी की बुनियाद पे, अहलियत और सलाहियत की बुनियाद पे, काबिलियत के बुनियाद पे अवाम जिसको चाहती है उन लोगों को वोट दे देती है। और फिर वोट पोल क्लोज होने के बाद काउंट होता है। जिसके पास मैंडेट होता है उसको सरबराह कहा जाता है, अवाम का नुमाइंदा उसको कहा जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब का बिलीफ यही है कि अवाम के इक़्तिदार के या अवाम के नुमाइंदगी का टार्च, वो चराग उस बंदे के हाथ में होना चाहिए जिसको अवाम ने वोट दिया हो और अवाम ने उस वोट के प्रोसेस में पार्टिसिपेट किया हो।
پاکستان تحریک انصاف کو کمپین نہ دینا اور پاکستان کے عوام کو اس کمپین سے دور رکھنا یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ الیکشن نہیں ہے۔ یہاں ہر پولیٹیکل پارٹی نے جلسہ کیا سوائے ہمارے کے، ہم نے ریلیز نکالی اور بہترین اچھی ریلیز نکالی، ہم نے کارنر میٹنگ کی ہے اور اچھی کارنر میٹنگ کی ہے، ہر بندہ آ کے آیا تھا۔ لیکن میں یہ سوال کروں گا کہ ہمارا لیڈرشپ، ہمارے پارلیمنٹیرین کس جرم کے سزا میں اس گلگت بلتستان جیسے ان نذیر جنت جیسے علاقے میں کیوں نہیں آ سکتے؟ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ گلگت بلتستان کے لیے سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف نے فنڈ دیے تھے۔ ہم عوام کو پھر کہتے ہیں خان صاحب کے نظریے پہ ہمیں ووٹ دے اور ہمیں سپورٹ کرے، اور الیکشن کمیشن سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس وقت پری پول ریگنگ تو ہو رہی ہے، ریگنگ کو روک لے، مس یوز آف پاور کو روک لے، ڈکلیریشن آف فنڈز کو روک لے۔ یکساں موقع آج تک آپ نے نہیں دیا۔ یہ ایک سوال آپ سے ہم کریں گے کہ وہ ادارے جو عوام سے فنڈ لیتے ہیں، عوام سے تنخواہیں لیتے ہیں، ان کے کندھوں پہ آئینی ذمہ داری ہوتی ہے کہ عوام کے ووٹ کا فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ووٹ کنڈکٹ کر کے ان کے فیصلے کریں گے، اس میں آپ کیوں بار بار ناکام ہو رہے ہیں؟ کیوں بار بار ناکام ہو رہے ہیں؟ 8 فروری کی ہسٹری یہاں بھی دہرائی جا رہی ہے کہ ہمیں دور رکھا جا رہا ہے۔ میں البتہ یہ یقین کرتا ہوں کہ گلگت بلتستان کے عوام 7 تاریخ کو انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور طریقے سے پارٹیسپیٹ کریں گے، وہ پرامن رہیں گے، وہ انتشار نہیں کریں گے، وہ تشدد پہ بلیو نہیں کرتے، وہ کسی تشدد پہ نہیں اتریں گے، لیکن ہر حال میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ پاکستان تحریک انصاف کو مجھے امید ہے کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے جو کینڈیڈیٹ ہے ان کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ووٹ دیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف ایک بات پہ بلیو کرتی ہے اور ہم عوامی سیاست پہ بلیو کرتے ہیں، پاور شیئرنگ پہ نہیں۔ چاہے وہ مسلم لیگ ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے، ان کے پرسنل انٹرسٹ ہے، ادھر جاتے ہیں تو یہ ایک دوسرے پہ تنقیدر آتے ہیں تو تنقید کرتے ہیں، ادھر جاتے ہیں تو ایک ساتھ بیٹھتے ہیں۔ یہ ان کا انٹرسٹ ایک جیسا ہے، یو اسکریچ مائی بیک آئی اسکریچ یور بیک، اور ان کے سارے انٹرسٹ سارے وہ ہے ایک جیسے انٹرسٹ ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ آپ پولیٹیکل پارٹیز ہیں، پولیٹیکل پارٹیز جب سیاست کرتی ہیں تو وہ ذاتی مفادات پہ نہیں کرتی، عوامی مفادات کے لیے کرتی ہے، اور وہ عوامی مفادات نہیں ہے۔ ان کو اپنا معلوم ہے، آپ نے دیکھا ہوگا ان کے جلسے جلوسوں کے لیے آئیں گے لیکن ان کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے، نہ سپورٹ ہے۔ آپ خود آپ کے کیمرے لکھیں، آپ اپنے کیمرے باہر لے کے جائیں، آپ جنرلی لوگوں سے پوچھیں۔ میں نے 2 دن میں دیکھا ہے، مجھے تو عوام سے 70% سے زیادہ مقبولیت مجھے خان کی نظر آئی۔ جس بندے سے میں ملا ہوں، جس طرف میں گیا ہوں، لوگ خود چل کے آئے ہیں۔ ہم نے ریلیز کی اور ریلی میں جو لوگ آئے ہیں، جو کارنر میٹنگز کی ہے اس میں بھی جو لوگ آئے ہیں، لوگ ہمارے پاس عوامی طاقت، ہمارے پاس ہمارا نشان ہم سے لیا گیا، ہمارے لیے سختیاں ہیں، ہمارے لوگوں کو نہیں آنے دیا جا رہا ہے، ہمارے کینڈیڈیٹس کو فری، فیئر، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اس کے الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کر رہے ہیں۔ لیکن یہ تو چاہتے ہیں، کچھ لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ اسی کے بل بوتے ہم آ کر کے غصہ ہو کر کے ہم ان کے لیے خالی چھوڑ دیں، کہ خالی چھوڑ دیں، اور ہم کہتے ہیں نہیں، ہم کہتے ہیں عوام کو ہم مایوس نہیں کریں گے، یہ عوام کی مایوسی ہوگی۔ خان کے لیے لوگ ووٹ دینا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ خان کا نام اور خان کے نام کے بیلٹ پیپر پہ وہ بندے کا نام لکھا ہوا ہو جو خان کے سپورٹ اور خان کے ٹکٹ کے ساتھ وہ الیکشن لڑ رہا ہے، اور اسی نام کو ہم بیلٹ پیپر پہ رکھیں گے، بیلٹ پیپر پہ ٹاپے ماریں گے، اور انشاءاللہ تعالی عوام کا سپورٹ ہمیں حاصل ہے۔ لیکن جو بھی ذمہ دار ہے، میں کہتا ہوں دیکھو ان چیزوں کا حکومت ذمہ دار ہے۔ الیکشن کمیشن نے ہمیں کیوں آؤٹ کیا؟ الیکشن کمیشن ہمیں وہ اپنا سرٹیفکیٹ کیوں نہیں دے رہا؟ الیکشن کمیشن نے ہمارے پروسیس کو کیوں روکا؟ گلگت بلتستان میں ہمیں دیا ہوا ایک اور پارٹی کو ہم جوائن کر سکتے تھے، ہم نے ڈیموکریٹک پارٹی کو جب جوائن کر کے ان کے نشان لیے، آپ نے ہمیں نشان الاٹ کرائے۔ کس قانون کے تحت آپ الاٹ شدہ وہ جو نشان ہے وہ واپس لے سکتے؟